मेरे लिए किसी ने कुछ नहीं किया। मैंने अपनी कोशिशों से अपना मकाम बनाया था। अपने इस मकाम को बरकरार रखने के लिए चंद रोज पहले तक तुम मुझसे मोहलत के तलबगार थे। कल निक के खिलाफ मुझसे मदद मांग रहे थे। आज तुम्हारे तेवर बदले हुए हैं। मुझे तुम्हारी मदद की कोई जरूरत नहीं है। मेरे पास अब क्या रहा है जैसे तुम मुझसे छीन सकते हो? निक मर जाएगा या चला जाएगा, इसका किस्सा भी खत्म हो जाएगा। इस वक्त सोबराज का ज़हनी तवाज़ुन कुछ बिगड़ा हुआ महसूस हो रहा था। इससे गुफ्तगू को तूल देने में बात बिगड़ सकती थी। मैंने उसकी सेहत की बहाली के लिए एक मुनाफकाना दुआ मांगी और फोन बंद कर दिया। मालूम होता है कि आज वो तुमसे भी मुनहर्रिफ हो गया है, वीरा ने हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहा। वो शदीद मायूसी का शिकार हो चुका है, मैंने तवक्कुर अमेज अंदाज में बताया। फिर उसकी वापसी के सब रास्ते बंद समझो। कोई उस तक पहुंचने में कामयाब नहीं हो सका तो पागल होकर कहीं मर जाएगा। अभी तक मैं इस खुशफहमी में था कि वो मुझसे बिगाड़ पैदा नहीं करना चाहता, मैंने कहा। लेकिन इस वक्त उसकी बातों से जाहिर हो रहा है कि उसकी किसी बात पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता। वो किसी भी वक्त खलाबाजी खा सकता है। हो सकता है कि वो किसी को तुम्हारे पीछे लगा दे। इससे क्या फर्क पड़ेगा? अब भी न जाने कौन कौन मेरे खून का प्यासा है। हम लोग शहर के इस कोने में छुपे बैठे हैं, लेकिन जहांगीर सबकी नजरों में आया हुआ है। ऐसे हालात में मुझे उसकी फिक्र दामनगीर हो जाती है। क्या किया जा सकता है? फिलहाल STF के 2 आदमी वहां दिन रात ड्यूटी दे रहे हैं। इससे ज्यादा और क्या हो सकता है? ये मकान हमारा अपना है। तुम ऊपरी मंजिल बनवा कर उसे यहाँ क्यों नहीं बसा लेते? आज दिन के खदशों से हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी। यहाँ दूसरे झगड़े शुरू हो जाएंगे, मैंने सलमा का तसव्वुर करते हुए कहा। अकेले रहते हैं तो वो दोनों एक दूसरे को बर्दाश्त कर लेते हैं। यहाँ हमायती मिल जाएंगे तो इन दोनों को संभालना मुश्किल हो जाएगा। जहांगीर से ज्यादा सलमा तुम्हें पसंद करती है। तुम्हें वैसी नजरों से देखती है जैसे तुम्हारा सैंडविच बनाकर चट कर जाने का इरादा रखती हो। तुम्हें दुनिया की हर औरत में यही कीड़े नजर आते हैं, किसी को तुम माफ कर दिया करो। वो डटाई से हंसने लगी। एक बात सामने नजर आ रही हो तो मैं उसे चशम पोशी नहीं कर सकती। मैंने ये भी नोट किया है कि तुम उसके रवैये से बेआराम होने लगते हो। वो यहाँ आबाद होगी तो तुम मुश्किल में पड़ जाओगे। इन दोनों के साथ गुजारा होना मुश्किल है। गोल्डन फार्मेसी जलने के बाद जहांगीर जरा सुकून से है। क्या पता कि किसी दिन उसके सर पर परचून की दुकान खोलने का खप्त सवार हो जाए। उसे मैं कहाँ कहाँ संभालता फिरूंगा। उसे दर्जी की दुकान खुलवा दो, वो बहुत खुश रहेगा। हर आने वाली औरत का नाप खुद लेगा और मगन रहेगा। तुम उसे गलत समझती हो। वो अयाश तबा नहीं, बस जरा सा ठरकी है। औरतों से बात करके खुश रहता है। बीवी हर वक्त नजर रखती हो तो शौहर मजबूर हो जाता है, लेकिन अपनी हेरा फेरी से बाज नहीं आता। कभी कभी मुझे उन दोनों पर बहुत तरस आता है। मेरी तरफ से इजाजत है, रोज उधर का चक्कर लगा लिया करो। सलमा मुझ पर शुबा करने लगेगी। वो ऐसी ही औरत है। दीन मोहम्मद ने खाने की मेज लगने का ऐलान किया और वो गुफ्तगू वहीं खत्म हो गई। खाने के दौरान में गुफ्तगू का रुख निक और सोबराज की तरफ मरकूज रहा। खाने से फारिग होकर मस्तस्ताने के लिए अपने कमरे में आकर लेट गया। लेटे लेटे ना जाने कब मेरी आंख लग गई। शायद मैं देर तक सोता रहता, मगर गजाला ने मुझे झंझोड़ कर उठा दिया। क्या बात है? ऐसी क्या क़यामत आ गई जो मुझे इस तरह जगा रही हो? मैंने बेजारी के आलम में उसे पूछा। मुंह हाथ धोकर आ जाएं, सुल्तान शाह लौट आया है। गजाला की जुबान से वो खबर सुनते ही मेरी नींद काफूर हो गई। मैं उछलकर बिस्तर से उतर आया। इस वक्त वाल कलाक शाम के 4 बजा रहा था। मुझे हैरत थी कि सुल्तान शाह ने अव्वल खान का दिया हुआ मोबाइल फोन इस्तेमाल करने के बजाय घर वापस आने को तरजीह दी थी। मेरे जहन में सबसे पहले इस शोबे ने सर उभारा कि सुल्तान शाह को किसी गड़बड़ से बचने के लिए अपनी जगह छोड़कर भागना पड़ा होगा, वरना वो इतनी जल्दी वापस आने वाला नहीं था। मैं मुंह हाथ धोए बगैर तेजी से अपने कमरे से बाहर निकल आया। वो ड्राइंग रूम में वीरा को कुछ बता रहा था। मुझे देखते ही फिजा में दोनों हाथ उछाल कर बोला, वहां जरूरत से कुछ ज्यादा ही काम हो गया। निक मारा गया, टॉम जख्मी हुआ है। उसके साथ एक दुबले पतले मकामी आदमी को भी जख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया है। मेरा अंदाजा है कि वो शेर दिल का भेजा हुआ आदमी था। तुम्हें वहां अंदाजे लगाने के लिए नहीं भेजा गया था, मैंने कदरे गुस्से से कहा। तुमको वहां से पूरी मालूमात यकजा करके पलटना चाहिए था। मैं वीरा को यही बता रहा था कि ऐन वक्त पर मोबाइल की बैटरी जवाब देगी। इसकी स्क्रीन साफ पड़ी हुई थी। इसने अपने हाथ में थामा हुआ मोबाइल फोन मेरी तरफ बढ़ा दिया। बैठ जाओ, बैठकर सुकून से बताओ कि वहां क्या हुआ था। वीरा ने उसके दोनों शाने थाम कर उसे सोफे की तरफ धकेलते हुए कहा। वहां जबरदस्त अफरा तफरी और खौफो हिरास का राज है। सुल्तान शाह ने सोफे पर गिरकर अपनी बात जारी रखी। मैं बहुत मुश्किल से ये मालूम करने में कामयाब हो सका कि निक अपने फ्लैट में मारा जा चुका है। दुबले पतले मकामी के बारे में पता चला है कि वो टेलीफोन कंपनी की तरफ से रॉबिन हाइट्स की बहुत सी खराब लाइनों की मुरम्मत के लिए वहां आया था। तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि जख्मी होने वाले का नाम टॉम है? मैंने पूछा। वो वहीं रहता है, सिक्योरिटी वाले उसे पहचानते हैं। हर तरफ यही सुनने में आ रहा था कि किसी ने टॉम साहब को गोली मारकर जख्मी कर दिया।
نک کی موت کی تصدیق کیسے ہوئی؟ میں نے اگلا سوال کیا۔ وہاں یہ خبر پھیلی ہوئی تھی کہ ٹام صاحب کے فلیٹ میں دوسرے گورے کی لاش پڑی ہوئی ہے، اوپر سے ایک فائر اور پھر چیخ کی آواز میں نے بھی سنی تھی۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک فائر سے 2 آدمی زخمی ہوں اور تیسرا مر جائے، غزالہ نے تائید طلب انداز میں کہا۔ وہ ٹام کی پستول کی آواز رہی ہوگی، میں نے کہا۔ شیردل کے آدمی نے یقینی طور پر بے آواز ہتھیار استعمال کیا ہوگا۔ مجھے یہ سن کر خوشی ہوئی کہ آخرکار نک مارا گیا، ویرا بولی۔ دشمن کی موت پر خوش ہونا کمظرفی کے زمرے میں آتا ہے، سلطان شاہ نے اسے جواب دینا ضروری سمجھا۔ بات سمجھ میں آئی کہ وہاں کیا ہوا ہوگا؟ میں نے ویرا سے پوچھا۔ میں اتنی روشن ضمیر نہیں ہوں کہ یہاں بیٹھ کر وہاں کے بارے میں صحیح اندازہ لگا لوں، اس نے بے پرواہی سے جواب دیا۔ وہ نک کی ہلاکت کی خبر سن کر واقعی بہت زیادہ مسرور نظر آ رہی تھی۔ میرا اندازہ ہے کہ قاتل فلیٹ میں داخل ہوا تو وہاں ٹام اور نک دونوں موجود تھے۔ سلطان شاہ نے از خود کہنا شروع کر دیا۔ قاتل تیاری سے گیا تھا اور شاید اس نے ان میں سے نک کو پہچان لیا تھا۔ ویری گڈ، میں نے اس کی حوصلہ افزائی کی۔ قاتل نے اپنے بے آواز ہتھیار سے نک کا کام تمام کیا اور پھر ٹام پر گولی چلا دی۔ اس اثنا میں ٹام کو اپنا پستول وغیرہ نکالنے کا موقع مل گیا تھا۔ اس نے فائر کر کے قاتل کو زخمی کر دیا۔ اس کے فائر کی آواز دور دور تک سنی گئی تھی۔ میرا بھی یہی اندازہ ہے، نک کی لاش کے ساتھ 2 زخمیوں کی موجودگی یہی کہانی سنا رہی ہے۔ لیکن یہ بہت برا ہوا کہ شیردل کا آدمی زخمی ہو گیا۔ زخمی ضرور ہوا لیکن اس نے اپنا کام پورا کر دیا، ویرا بولی۔ یہ خبر ملے گی تو کچھ دیر کے لیے صوبراج بھی خوش ہو جائے گا۔ میرے لیے خوشی کے ساتھ تشویش کی بات ہے، میں نے فکر مندانہ لہجے میں کہا۔ وہ زخمی ہو گیا ہے تو اسپتال ہی میں حراست میں لے لیا جائے گا۔ غزالہ میرے الفاظ پر چونک پڑی اور بولی، وہ کتنا ہی مضبوط ہو، پولیس کا تشدد زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر سکے گا۔ وہ جائز واردات سے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے، اسے ادھیڑ کر رکھ دیا جائے گا اور وہ اگل دے گا کہ اسے شیردل نے وہاں بھیجا تھا۔ یہ معاملہ ٹام اور نک کا ہے، اب تک پورے شہر کی پولیس حرکت میں آ چکی ہوگی۔ شیردل بھی زیادہ مضبوط آدمی نہیں ہے، اس کے ذریعے یہ بات پھیل جائے گی کہ صوبراج کے علاوہ کچھ اور لوگ بھی نک کی موت کے خواہاں تھے، جنہوں نے بلٹ پروف کار والے معاملے کے بعد بازو توڑ کر شیردل کو اغوا کر لیا تھا۔ میں نے سوچتے ہوئے کہا، نک کی موت کے بعد اس بات کا پھیلنا خطرناک ثابت ہوگا۔ پوری بات سمجھ لینے کے بعد ویرا بھی فکر مند ہو گئی۔ ایک نامعلوم پارٹی کا نام ریکارڈ پر آ جائے گا اور امریکی اس فریق کا سراغ لگانے کے لیے اپنے سر دھڑ کی بازی لگا دیں گے۔ وہ صوبراج کے نام سے زیادہ اس مسئلے کو اچھالیں گے، غزالہ بولی۔ اس طرف میرا دھیان نہیں گیا تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ میں رابن ہائٹ سے ایک بہت بڑی خوشخبری لے کر گھر پہنچوں گا۔ سلطان شاہ نے اعتراف کیا، قاتل پولیس کی تحویل میں زیر علاج ہے، مگر شیردل کا نام ابھی پردے میں ہے۔ میں نے ان کے چہروں پر نظریں دوڑاتے ہوئے کہا، اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ پولیس کے وہاں تک پہنچنے سے پہلے شیردل کو اڑا دیا جائے۔ وہ قاتل اور مجرم ہے، اسے بے خوف ہو کر مارا جا سکتا ہے، ویرا نے میری تائید کی۔ جلال صبح والے اجلاس کے بعد سے غائب تھا۔ میں نے اول خان کو اعتماد میں لینے کی نیت سے فون اٹھایا تو وہ اپنے دفتر میں تھا اور نہ گھر میں موجود تھا۔ اس کا موبائل فون اپنی ناکارہ بیٹری سمیت سلطان شاہ کی تحویل میں تھا۔ کوشش کی جاتی تو اسٹیشن 4 کے ریڈیو روم والے اپنے وائرلیس سسٹم پر اول خان کو کہیں نہ کہیں تلاش کر کے میرے پیغام سے آگاہ کر سکتے تھے، مگر میں وقت کے ضیاع کے لیے آمادہ نہیں تھا۔ اس وقت ساری اہمیت ٹائمنگ کی تھی۔ ہم سے پہلے پولیس شیردل تک پہنچ جاتی تو آنے والے مصائب کو کسی طرح روکا نہیں جا سکتا تھا۔ تم میرے ساتھ چلو، میں نے سلطان شاہ سے کہا۔ تو کیا تم شیردل کے ٹھکانے کی طرف جا رہے ہو؟ ویرا نے بے اعتباری سے پوچھا۔ ارادہ یہی ہے، سلطان شاہ گاڑی میں رہ کر میرا انتظار کرے گا، میں نے خفیف سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا۔ تمہارا جانا مناسب نہیں ہے، وہ کہاں رہتا ہے؟ میرا ارادہ سن کر وہ مضطرب ہو گئی۔ وہ دھوبی گھاٹ کے علاقے میں ملے گا، اس کا اڈا وہیں ہے، اس کے لیے میرے یا اول خان کے سوا کسی اور کا جانا مناسب نہیں ہے۔ وہ ہم دونوں کو پہچانتا ہے، اعتماد میں مار کھا جائے گا، کوئی اور ادھر گیا تو مشکل میں پھنس جائے گا۔ نام سے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ گنجان آباد علاقہ ہوگا، ایسا نہ ہو کہ آپ وہاں جا کر پھنس جائیں۔ غزالہ بھی یکا یک فکر مند نظر آنے لگی۔ بڑے مسائل کو ٹالنے کے لیے یہ خطرہ موڑ لینا پڑے گا، میں نے اس کے چانے پر تبکی دے کر کہا۔ میں وہاں سے نمٹ کر تھوڑی دیر میں واپس آ جاؤں گا۔ ویرا بلا وجہ جھنجھلانے لگی کہ ایسے نازک وقت پر اول خان کا موبائل فون سلطان شاہ کے پاس کیوں تھا۔ میں اسے اس کے حال پر چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ غزالہ کی طرح دھوبی گھاٹ کے نام سے میرا یہ اندازہ تھا کہ وہ تیسرے درجے کی کوئی گنجان آبادی ہوگی۔ وہاں کے لیے معمولی لباس کا استعمال ضروری تھا تاکہ میں بلا وجہ لوگوں کی نگاہوں میں نہ آ سکوں۔ میں چند منٹ میں تیار ہو کر باہر نکلا تو سلطان شاہ بھی پھرتی سے قمیض شلوار تبدیل کر چکا تھا۔ چلتے چلتے میں نے سوچا کہ گاڑی بھی گھر پر چھوڑ دوں اور اس سفر کے لیے کرائے کی ٹیکسی لے لوں، مگر پھر میں نے خود ہی وہ خیال مسترد کر دیا۔ شیردل کے بارے میں مجھے زیادہ خوش فہمی نہیں تھی۔ وہ بہرحال ایک جرائم پیشہ شخص تھا
اس سے ملاقات کے دوران میں اگر کوئی ناخوشگوار صورتحال رونما ہوتی تو گاڑی نہ ہونے کی صورت میں میرا وہاں سے نکلنا محال ہو جاتا۔ میں تمہارے ساتھ نکل آیا ہوں، لیکن ایک بار پھر سوچ لو، ایسا نہ ہو کہ اس کے گڑھ میں جا کر ہم کسی مصیبت میں پھنس جائیں۔ کچھ دور تک خاموشی کے ساتھ ڈرائیونگ کرنے کے بعد سلطان شاہ نے دھیرے سے کہا، اس کا بازو ٹوٹا ہوا ہے، وہ اجلت میں وہاں سے نہیں نکل سکتا۔ جب اسے یہ خبر ملے گی کہ اس کا بھیجا ہوا آدمی زخمی ہو کر اسپتال پہنچ گیا ہے تو وہ بہت زیادہ محتاط ہو جائے گا، ہو سکتا ہے کہ وہ غائب ہی ہو جائے۔ اس سے پہلے کہ وہ ہوشیار ہو ہمیں اس کے سر پر پہنچ جانا چاہیے۔ میں نے ان سب باتوں پر غور کرنے کے بعد وہاں جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسٹیشن 4 میں تم نے اس پر زیادہ تشدد نہیں کیا تھا، اس کی ضرورت پیش نہیں آئی تھی، بس ایک مرتبہ اس کی پسلیوں پر ٹھوکر مارنی پڑی تھی، اس کے بعد وہ سیدھا ہو گیا تھا۔ میرا خیال ہے کہ حالات کے پیش نظر تم اس پر اپنی انگوٹھی آزماؤ گے۔ تم سمجھدار ہو، ایسی چھوٹی موٹی باتیں خود سمجھ لیتے ہو۔ میں راستے میں اس کی باتوں کا جواب دیتا رہا، لیکن میرا ذہن کہیں اور بھٹکتا رہا۔ شیردل نے قتل سمیت متعدد جرائم کے ارتکاب کا اعتراف کیا تھا۔ اسی صبح اس نے نک کو ہلاک کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ مجرم تھا، مگر اس نے ہم سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا تھا۔ دن ڈھلنے سے پہلے نک کو اس کے کیفے کردار تک پہنچا دیا تھا۔ رابن ہائٹس میں اس کے آدمی کے ساتھ بات نہ بگڑتی تو شیردل کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ مجھے یقین تھا کہ وہ سوبرائے سے بھاری معاوضہ لینے کی خاطر اسے ہمارے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں بتائے گا۔ بدلی ہوئی صورتحال میں اس کو زندہ چھوڑنے کی دور دور تک کوئی گنجائش نظر نہیں آ رہی تھی، اور شاید اسی کا نام مکافات عمل تھا۔ اپنے سارے جرائم کے باوجود وہ سزایاب ہونے سے بچا ہوا تھا۔ قانون اسے اپنی گرفت میں لینے میں ناکام رہا تھا۔ شاید اس کے اسی ریکارڈ کی وجہ سے سوبرائے نے اس پر بھروسہ کیا ہوا تھا۔ اس نے ہوش مندی سے کام لیتے ہوئے ہم سے مصالحت کر لی تھی، لیکن تقدیر نے آخر کار اسے دھکیل کر اس مقام پر پہنچا دیا تھا جہاں میرے ہاتھوں اس کے سارے جرائم کا حساب ایک ساتھ بے باک ہونا تھا۔ سلطان شاہ کراچی کا کیڑا تھا۔ اس نے اپنے اندازے سے دھوبی گھاٹ کے بارونق بازار سے پہلے گاڑی سڑک کے کنارے لگا کر روک لی۔ اس کی دانست میں شیردل کا اڈا انہی اطراف میں موجود ہونا چاہیے تھا۔ میں نے پیش قدمی کرتے ہوئے ایک جوان سا لڑکے سے شیردل کے بارے میں پوچھا، اور اس نے ہاتھ اٹھا کر مجھے قریبی گلی کا راستہ بتا دیا۔ اس تنگ اور ٹیڑھی میری گلی میں دوسرے مکان کی دیوار پر مجھے شیردل کے نام کی تختی نظر آ گئی۔ دروازہ بند تھا اور اندر سے کئی افراد کے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ گلی میں سارے مکان آباد تھے، مٹی اور کیچڑ میں ہر عمر کے بچے کھیل رہے تھے۔ اس مکان کی ساخت سے شیردل کوئی سکہ بند یا بڑا بدماش معلوم نہیں ہو رہا تھا۔ میں دروازے پر دستک دی، اندر سے آنے والی آوازیں یکا یک تھم گئیں۔ دروازہ کھلا اور کالے کپڑوں میں ملبوس ایک درست روش شخص ٹٹولنے والی نظروں سمیت میرے سامنے آ گیا۔ اس کے کچھ بولنے سے پہلے میں نے آہستہ سے شیردل کا نام لیا۔ وہ اپنے چوڑے چکلے وجود سے میرا راستہ روک کے دروازے پر جمع ہوا تھا۔ اسے وہاں سے ہلے بغیر پلٹ کر کہا، دادا کوئی ملنے آیا ہے، اندر بلا لے۔ میں نے شیردل کی آواز پہچان لی۔ اگلے ہلے میں اندر داخل ہو چکا تھا۔ وہ مکان نہیں، اونچی چھت والا ایک بڑا سا کمرہ تھا جہاں پورے فرش پر قالین بچھا ہوا تھا، جس پر جا بجا کئی تکیے پڑے ہوئے تھے۔ اس حال میں ہر قسم کا سامان تعیش موجود تھا، جس میں ٹیلی ویژن اور ڈیک بھی شامل تھا۔ حال کے اندرونی حصے میں شیردل ایک شاہانہ مسہری پر لیٹا ہوا تھا۔ ایک بدماش اس کے پیر دبا رہا تھا، دو قالین پر بیٹھے ہوئے تھے، چوتھا میرے ساتھ تھا۔ اندر داخل ہونے کے بعد یہ اندازہ نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ حال کسی گندی اور بے ترتیب آبادی میں واقع ہے۔ حال میں پھیلی ہوئی تیز روشنی میں میرا چہرہ دیکھتے ہی شیردل کے بشرے پر بے پناہ حیرت ابھر آئی۔ ارے تم یہاں کیسے؟ اس نے غیر ارادی طور پر بستر سے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن بازو کی ٹوٹی ہوئی ہڈی میں ابھرنے والی ٹیز پر برا سا منہ بنا کر رہ گیا۔ میں نے لپک کر اس کے جسم پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ تم لیٹے رہو، میں تمہارا زیادہ وقت نہیں لوں گا، بس ملنے کے لیے آیا تھا۔ شراب چلے گی یا باہر سے کچھ اور منگواؤں؟ وہ میرے لیے بچھا جا رہا تھا۔ کچھ نہیں، میں شراب نہیں پیتا، میں نے کہا، لیکن اس نے میری بات کاٹ دی۔ تم پہلی بار آئے ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کچھ پیے بغیر چلے جاؤ؟ جاؤ تم چاروں ہوٹل میں چلے جاؤ اور لڑکے سے بسکٹ پیسٹری کے ساتھ ٹھنڈی بوتل بھجوا دو۔ انہوں نے کسی شاہی فرمان کی طرح شیردل کے حکم کی تعمیل کی اور ایک ایک کر کے حال کے دروازے سے باہر نکلتے چلے گئے۔ میں شیر کے منہ میں ہاتھ ڈال چکا تھا۔ اس وقت میرا ذہن بہت تیزی سے کام کر رہا تھا۔ میں نے اپنی آمد کے راستے پر غور کیا۔ اس میں سرے سے کوئی ہوٹل نہیں آیا تھا۔ ہوٹل یقینی طور پر گلی میں سے نکلنے کے بعد بارونق بازار میں کہیں واقع تھا، جبکہ سلطان شاہ نے اپنی گاڑی بازار سے کافی پہلے روک دی تھی۔ تم صرف ملنے کے لیے نہیں آئے؟ تخلیہ ہو جانے کے بعد شیردل نے نیچی آواز میں کہا، تمہاری آنکھیں بتا رہی ہیں کہ کوئی اور بات ضرور ہے۔ میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، میرا آدمی وہاں گیا ہوا ہے، وہ کسی بھی وقت اچھی خبر لے کر آئے گا۔ میں نے اپنے بائیں ہاتھ کی انگلی میں پڑی ہوئی انگوٹھی کے ہلاکت خیز زہر اگلنے والے نگینے کو ہتھیلی کی طرف گھمانا شروع کر دیا۔ سوبراج کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے بلا وجہ سوال کر دیا۔ کچھ نہیں، وہ ہلکی سی ہنسی کے ساتھ بولا، بار بار اس کے فون آ رہے ہیں، ابھی تک میں نے اس سے بات نہیں کی۔
अच्छी खबर आ जाएगी तो बात करूंगा। मैंने अंदाजा लगाया कि वहां से गए हुए चारों बदमाश इस वक्त तक गली से निकलकर बाजार की तरफ मुड़ चुके होंगे। तुमको कभी अफसोस नहीं हुआ कि तुम कोबरा के लिए काम करते हो? मैंने रसानियत से पूछा। खोखला नगीना हथेली के रुख पर आ चुका था। नहीं, उसने बिला तरद्दुद जवाब दिया। आज सुबह तुम्हारे कैदखाने में जब मौत सामने नजर आ रही थी तो मैं थोड़ी देर के लिए बहक गया था, मगर फिर राह पर आ गया। मैं जो कुछ कर रहा हूं इसके सिवा और कुछ नहीं कर सकता, मगर मेरे बच्चे ये सब नहीं करेंगे। इनके लिए मैंने डिफेंस में बंगला लिया हुआ है। वो समझते हैं कि मैं इज्जत का कोई कारोबार करता हूँ, जिसके लिए कभी कभी मुझे 2-4 दिनों के लिए शहर से बाहर जाना पड़ता है। मुझे एक आदमी को मरवाना है। उसे धीरे से हंसकर मेरी बात उड़ा दी। मैंने तुम्हारे आते ही तुम्हारी आंखों में पढ़ लिया था कि तुम किसी खास काम से आए हो। कितने पैसे लोगे? उसके खामोश होने पर मैंने पूछा। मैं इस काम की 1.5 पेटी लेता हूं, मगर तुमसे 1 लूंगा। उसने पूरे खलूस से कहा। काम सुथरा होगा, तुम्हारा दिल खुश हो जाएगा। दादा, तुम वाकई अजीम इंसान हो। मैंने अपने बालियानापन के इजहार के लिए अपना बायां हाथ उसके शाने की तरफ उठाया ही था कि मुझे हाल के दरवाजे पर खटका सा महसूस हुआ। मेरे बदन को एक बेसाख्ता झटका लगा और मेरा उठता हुआ हाथ नीचे गिर गया। मैंने गर्दन घुमाकर देखा तो दरवाजा खाली पड़ा हुआ था, वहां कोई नहीं था। मेरे तारीफी अल्फाज पर उसके होंठों पर उबरने वाली आसूदा मुस्कुराहट इसी तरह जमी हुई थी। वो अपनी तारीफ के सहर में मुब्तला था कि मैं दरवाजे की तरफ से मुतमईन होकर अपना हाथ उसके प्लास्टर चढ़े हुए शाने से नीचे नंगी गर्दन पर रखकर हल्का सा दबाव डाला। उसे आखिरी लम्हे तक अंदाजा नहीं हो सका कि उसके साथ क्या होने वाला था। वो मेरे हाथ के लम्स को मेरी तरफ से अपनाइयत का इजहार समझा, और जब नन्ही सी सुई से गुजरकर मोहलक जहर के कतरे उसके जिस्म में उतरे तो उसके बदन को एक खफीफ सा झटका लगा और रूह कफ से अंसरी से परवाज कर गई। उसके होंठों पर तैरती हुई मुस्कुराहट उसी तरह मुंचमंत हो गई थी। यूं लग रहा था जैसे वो अपनी सहल तरीन मौत पर नाज कर रहा हो। 1.5 पेटी में दूसरों की जिंदगी का मोल चुकाने वाला लम्हा भर में अजल की सर्द और बेरहम वादियों में डूब चुका था। मेरा दिल चाहा कि पूरी कुव्वत के साथ दौड़ लगाकर गाड़ी तक पहुंचूं और सुल्तान शाह के साथ वहां से दूर निकलता जाऊं, लेकिन एहतियात माने थी। मैंने उसकी बेजान गर्दन से अपना हाथ हटाकर हाल की अकबी दीवार में बने हुए दूसरे बंद दरवाजे पर निगाह डाली और तेज कदमों से चलता हुआ नकास के रास्ते की तरफ बढ़ गया। गली में जिंदगी अपने मामूल के मुताबिक रवां थी। एक औरत बच्चे को गोद में लिए मेरे सामने से गुजरी। मैं हमवार कदमों से वापसी के रास्ते पर हो लिया। बज़ाहिर में नजरें झुकाए चला जा रहा था, लेकिन गिरदो पेश से गाफिल नहीं था। कन्नखियों से मैं हर तरफ का जायजा लेता जा रहा था। मैं गली से निकल रहा था तो एक लाउबाली लड़का केक स्टैंड पर बहुत से लवाजम सजाए और दूसरे हाथ में पेप्सी कोला की बोतल लिए मुखालिफ सम से गली में दाखिल हो रहा था। उसे शुबा में नहीं हो सका कि वो जिस मेहमान के लिए वो सब चीजें ले जा रहा था वो अपना काम पूरा करके दादा के अड्डे से निकल चुका था। मेरी दानिश में वो बहुत बड़ा और कठिन काम था, लेकिन हैरतनाक तेजी और आसानी से पाया तकमील तक पहुंच गया था। मैं गाड़ी का दरवाजा खोलकर पैसेंजर सीट पर बैठा तो सुल्तान शाह की मुस्तफसराना निगाहें मेरी तरफ उठ गईं, जिनमें सवाल ही सवाल बसे हुए थे। यहां से जल्दी निकलो वरना अभी को हराम शुरू हो जाएगा। मैंने दांत पीस कर मुजरिमाना अंदाज में सरगोशी की। मैंने उसे मार दिया है। गाड़ी का इंजन बेदार हुआ और हम तेजी के साथ वहां से रवाना हो गए। घर पहुंचे तो वहां जलाल और अव्वल खान भी मौजूद थे। फिजा सोगवार सी थी, जैसे वो सब किसी की तदफीन से फारिग होकर वहां बैठे हों। दीन मोहम्मद फाटिक ही पर खड़ा हुआ हमारा इंतजार कर रहा था। गाड़ी बाहर बंद करके हम दोनों अचानक अंदर पहुंचे तो सब हैरत और खुशी से उछल पड़े। तुमने बहुत गलत काम किया है, जलाल ने मुझसे बगलगीर होकर बरहमी से कहा। इस इलाके में शहर के कई चटे हुए बदमाश रहते हैं, तुमको वहां नहीं जाना चाहिए था। काम बन गया, अब तनकीद करने के बजाय कोई और बात करो। मैं हंसते हुए सोफे पर अव्वल खान के बराबर में बैठ गया। तुम्हारा फैसला दुरुस्त था, जलाल ने बैठकर कहा। कफील के जख्मी और गिरफ्तार होने के बाद शेर दिल का रास्ते से हटाया जाना जरूरी हो गया था। यह काम कोई भी कर सकता था, इसके लिए तुमको वहां जाने की जरूरत नहीं थी। मैं अपने कामों में बुरी तरह उलझा हुआ था। यहाँ फोन करने पर जब बताया गया कि तुम किसी को मारने के लिए निकले हुए हो तो मैं परेशान होकर यहाँ आ गया। तुम्हारे सितारे अच्छे थे कि तुम वहां से बचकर निकल आए। तुम सुबह से गायब थे, अव्वल खान का भी कहीं पता नहीं था। मैं समझ रहा था कि इन मामलात का निको टाम से ताल्लुक है, इसलिए तुम्हारा कोई आदमी आगे नहीं आएगा। इसे लड़ भिड़ कर मारना मुमकिन नहीं था। वो मुझे पहचानता था, मैंने उसे एतमाद में लेकर धोखे से मारा है। इस खतरे को किसी और तरीके से खत्म नहीं किया जा सकता था। उसे भी तुमने जहर उतार कर मारा होगा, जलाल ने ताई चाही। खामोशी से मौत के घाट उतारने का वही एक रास्ता था, मैंने कहा। अब एक नया चक्कर चल पड़ेगा, जहर की वजह से तुम्हारा नाम लिया जाएगा। यह भी कहा जा सकता है कि तुमने शेरदिल को निक के पीछे लगाया था। शेरदिल ने कफील को वहां भेज दिया, वो पकड़ा गया तो तुमने शेरदिल को मार दिया ताकि वो तुम्हारे बारे में किसी को कुछ न बता सके। तुम्हारी नजर हमेशा मनफी पहलू पर जाती है। क्या यह नहीं कहा जा सकता कि शेरदिल सोबराज का दस्तरास्त बना हुआ था?
डैनी ने उसे मार दिया ताकि सोबराज तनहा रह जाए। ये कौन कह सकता है? इसके लिए कोई जवाब भी होना चाहिए।